अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान। आस्था अजहर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न के लिए ये जुलाई महीना 2024 कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न, इसका मिजाज जो है वो खाकी है और इसका मालिक सयारा जो है वो ज़ुहल यानी सैटर्न, जो इस वक्त बुर्ज हूत में मुकीम है। इसमें इसको औज हासिल है, लेकिन इस वक्त मौजूदा सूरत हाल ये है कि वो इस वक्त रुजत में है। रुजत यानी रेट्रोग्रेड, उल्टी चाल में है। वैसे भी नाजरीन, दो सितारे जो हैं शम्स और कमर, इनको कभी रुजत नहीं होती। वैसे शायद नहस तो होते हैं, गिरहन भी होता है। बाकी दूसरे जो सितारे हैं वो हर साल रुजत भी लेते हैं और सीधी चाल भी चलते हैं। तो जब कोई भी सितारा जब रुजत में आता है तो उसका वो उल्टी चाल हो जाता है, तो चलते हुए काम भी रुक जाते हैं, स्लो पॉइंट हो जाते हैं, काम सुस्त पड़ जाते हैं, बड़ी बड़ी रुकावटें भी नज़र आ जाती हैं। तो इस वजह से जो है, चाहे सितारा वो शाद हो या नहस हो, लेकिन वो ऐसे समझो कि वो काम छोड़ देता है। इसमें क्योंकि इस वक्त जो है जद्दी का मालिक जो है वो ज़ुहल इस वक्त रुजत में है, तो आमदनी कम, खर्चा ज़्यादा, कारोबार में सुस्ती, स्लो पॉइंट। अगर कोई नया कॉन्ट्रैक्ट या मुआहदात अगर हों तो वो भी डिले हो सकते हैं, कुछ उनमें देरी हो सकती है। अगर कोई हजरात नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो फ़िलहाल इंतज़ार करें, क्योंकि आप सोचेंगे कि भाई ये जो काम मैं शुरू कर रहा हूँ तकरीबन ये हफ्ते में मुकम्मल हो जाएगा, तो वो एक महीने तक भी लंबाई पकड़ लेगा। अगर महीने का आप सोचेंगे तो वो 6 महीने तक भी चलेगा, क्योंकि उसमें आपका खर्चा भी ज़्यादा हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। काम तो वैसे चलते रहेंगे, लेकिन ये नफ़ा और नुकसान कभी कभार जो है जल्दी फ़ायदे भी हो जाते हैं। तो क्योंकि सितारे शायद होते हैं, कभी नुकसान भी हो जाते हैं। आप सोचेंगे कि भाई है ये हमेशा सिर्फ मेरे बारे में यही सोचते होंगे कि भाई ये निगेटिव बातें बताता है, दूसरे तो भाई कहते हैं कि भाई आप माला माल हो जाएंगे। भाई ये हमारा काम है। जब सितारा साद होगा तो वैसे भी साद होगा, अगर किसी को पता हो या ना हो। अगर किसी को अपने बुरुज का भी पता नहीं, सितारे का पता नहीं है, तब भी सितारा साद होगा तो वो उसके काम तो सही चल पड़ेंगे। तो वो सोचेगा कि माशाल्लाह मेरे काम अच्छे हो गए। जब सितारा नहस होगा तो वो तो वही रफ्तार चलेगा तो उसको नुकसान होगा। अगर उसको आगाही होगी कि भाई इस वक्त सितारा हमारा यानी कि नहस है, नहस गर्दिश कर रहा है, तो वो एहतियात भी करेगा और सदकात वगैरह भी देगा, वो समझ जाएगा। इस वजह से हमारा काम है हम आपको रीज़न से बताएं कि कौन सा सितारा किस पोजीशन में बैठा है। वैसे 12 जून के बाद, जुलाई के बाद जो है वो ये वीनस भी औज में आ जाएगा। शम्स तो इस वक्त भी औज में है और आगे 20 जुलाई के बाद जो है वो अपने ही बुर्ज असद में आ जाएगा, तो वो तो पावर में ही होगा। तो ऐसे सितारे शायद भी होते हैं। तो जब सितारा रुजत में होता है तो किसी भी दूसरे सितारे की सपोर्ट वो या कोई सआदत वो वसूल एक्सेप्ट नहीं करेगा जब तक वो डायरेक्ट ना हो जाए। तो नाजरीन, ये महीना जो है जद्दी वालों के लिए रुजत की वजह से जो है ये थोड़ा सा परेशान कुन रहेगा, क्योंकि आमदनी को देखें तो आमदनी का मालिक भी वही सितारा है। तो इसका मतलब है आमदनी कम और ख़र्चा ज़्यादा बता रहा है। अगर फोर्थ हाउस को देखें तो फोर्थ हाउस जो है ये घरेलू परेशानियां और घरेलू काम और कारोबार से ताल्लुक़ रखता है। तो इस वजह से घरेलू परेशानियां लग रही हैं, क्योंकि उसका मालिक जो है वो मरीख है, जो इस वक्त वो भी कमज़ोर बैठा है। और
خرچہ زیادہ بتا رہا ہے۔ اگر کاروبار کے لحاظ سے دیکھیں تو کاروبار جو بھی ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو جو بھی ہے، تو اس میں سلو پوائنٹ چلے گا، خرچہ زیادہ ہوگا، اس میں احتیاط کریں گے تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ جو آپ کی سوچ ہے کہ بھئی ہمارا کاروبار تیز چل رہا ہے یا اور بھی چلے گا، تو اس میں تھوڑا سا انتظار کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ بھئی ہمیشہ کے لیے ہے، یہ جب ستارہ رجت میں سے نکلے گا تو سارے کام صحیح بھی ہو جائیں گے، اور جب دوسرے ستاروں کی سعادت ملے گی تو وہ بھی ایکسیپٹ کرے گا۔ تو اس وجہ سے یہ کاروباری، یعنی کہ جیسے کوئی نئے کنٹریکٹ ہیں یا نئے معاہدات ہیں، وہ بھی ڈیلے ہو سکتے ہیں، وہ بھی آگے ہو سکتے ہیں، کچھ سست روی کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس سے بھی تھوڑا سا احتیاط کریں اور سمجھ جائیں کہ بھئی ہمارا ستارہ اس وقت رجت میں ہے، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور کوئی دوسرا امکان نہیں ہے کہ آپ سمجھیں گے بھئی کسی نے بندش کر دی ہے یا کچھ کر دیا ہے، یہ نہیں ہے۔ اور ساتویں کھانے کو دیکھو تو ازدواجی زندگی، یعنی کہ بیوی کے حالات، تو ہو سکتا ہے اندیشہ ہے کہ کچھ بیماری کی وجہ سے تھوڑی سی پریشانی آ سکتی ہے۔ اگر مرد حضرات ہیں تو اپنی بیوی کا خیال رکھیں، اگر خواتین ہیں تو اپنے شوہر کا خیال رکھیں۔ ہو سکتا ہے تھوڑی سی پریشانی اس میں آ سکتی ہے، ماتحت لوگوں سے بھی کچھ نقصان ہو سکتے ہیں، دھوکہ ہو سکتا ہے، مخالفوں سے، جو بھی آپ کے مخالف ہیں، ہر ایک کے آدمی کے کچھ یعنی کہ محسن ہوتے ہیں، پیار کرنے والے ہوتے ہیں، تو کچھ مخالف و دشمن بھی ہوتے ہیں، کچھ خفیہ ہوتے ہیں، کچھ ظاہری ہوتے ہیں، تو مخالفوں سے بھی نقصان دھوکہ ہو سکتا ہے۔ شراکتی کاروبار، اس میں تھوڑا سا پرہیز کریں، اگر نہ کریں تو اور بھی بہتر ہے۔ بیرونی سفر نہ کریں تو اچھا ہے، کیونکہ آپ کا ستارہ ویسے بھی رجت میں آ گیا ہے، تو اگر کریں گے تو اس میں تھوڑی سی مشکلاتیں، پریشانیاں آ جائیں گی، اس میں بھی احتیاط کریں تو اچھا ہے۔ ملازمت کے خواہش مند حضرات تھوڑا سا انتظار کریں، کیونکہ آپ کا ستارہ ہی رجت میں ہے۔ اگر آفیسوں کے چکر کاٹتے رہیں گے تو آپ کو ویسے بھی کچھ خرچہ بھی ہو جائے گا، اور پیسے کا زیان نظر آ رہا ہے، پیسہ زیان ہوگا۔ ویسے یہ 4 مہینے تک تو یہ ستارہ رجت میں ہے، تو فی الحال کوئی امکان نہیں ہے، آگے انشاءاللہ سارے کام صحیح ہو جائیں گے۔ اس وقت وہ بھی نحس بیٹھا ہے، تو فی الحال انتظار کریں، فی الحال کوئی امکان نہیں ہے۔ اور ویسے بھی 11واں خانہ جو ہے وہ دوستوں کا بھی ہے، پرانے دوستوں کا بھی ہے، نئے دوستوں کا بھی ہے، امیدوں کا بھی ہے۔ وہ بھی اس وقت جو ہے وہ نحس ہے، اس کا ستارہ نحس ہے۔ امیدیں جو آپ لگا کے بیٹھے ہیں کہ بھئی یہ کاش میری امید پوری ہو جائے، تو وہ ابھی نہیں ہو سکتی۔ دوستوں سے تعلقات جو ہیں وہ بھی نارمل رہیں گے۔ اگر امید کرتے ہیں کہ بھئی یہ فلاں دوست سے ہمارا جلدی کام ہو جائے گا، تو اس کا قصور نہیں ہوگا، لیکن کچھ وجہ ایسے بنے گے کہ کام ڈیلے ہو جائے گا، وہ بھی یعنی کہ پوری بھرپور سپورٹ جو ہے وہ نہیں مل سکے گی۔ ویسے بھی خفیہ دشمنوں، 12ویں خانے کو دیکھیں تو خفیہ دشمنوں کا ہوتا ہے، تو ان سے وہ نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کریں گے، تو اس سے تھوڑا سا احتیاط بھی کریں۔ کوئی ایسا کام نہ کریں کہ بھئی مخالفوں کو کوئی موقع مل جائے، تھوڑا سا صدقات وغیرہ دیں، تو انشاءاللہ یہ جولائی مہینہ جو ہے احتیاط کریں گے اور صدقات دیں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے اچھا ہی رہے گا۔ تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، صدقات وغیرہ دے دیے گا۔ آستھا الحاج عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔